अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो हमारी दुआ है कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। इसी नेक दुआ के साथ सुबह सुबह आज मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ जी, नमाज के बाद की रूटीन। तो नमाज में पढ़ के जब फारिग हो चुकी थी, क्योंकि मेरे साथ उस टाइम कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं है, स्टैंड मेरे पास नहीं है, तो इस वजह से फिर मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है ना कि सुबह सुबह की रूटीन शेयर करूं। तो चाय वाय बना के और नाश्ता करवा के मोहम्मद और इसके बाबा को तो भेज दिया, दूसरे दोनों अंदर लेटे हुए हैं। मगर ये देखें जी, अलमारी ने लगाया है जी आज मुझे ऐसा बड़ा करंट कि मैं इसको मोहम्मद इस्माइल को और इसके बाबा को भेज के जैसे ही मैं इस कमरे में आई थी, मैंने इस अलमारी को लगा लिया जी हाथ। और फिर कुछ ना पूछे, उसके बाद तो ऐसे जैसे मुझे करंट लगा, 3 घंटे मेरे लगे हैं। उसके बाद से 7 बजे से लेके ये मैं तकरीबन 9:30 पौने 10 का टाइम है। तो अब देखें, मैंने सफाई करके अब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि ये वही कमरा नज़र आ रहा है आपको। तो यहाँ मैंने सफाई वगैरह कर दी है, झाड़ू वाड़ू भी हो चुका है, अब पोछा इसका रह गया, मगर वो लड़कियाँ आ गई हैं, उनको टाइम दूंगी, उसके बाद देखूंगी। ये वाला कमरा इसलिए रह गया कि इब्राहिम और उर्वा सोए हुए थे, तो मैंने कहा कि अगर ये लोग उठ गए ना तो मेरे सारे ही काम समझ लो कि हो गए। तो इस वजह से मैंने मोहम्मद इब्राहिम को तो ना उठाना मुनासिब समझा, और जैसे ही उठा है तो फिर नाश्ते का ज़ोर चढ़ गया। तो जी लाइट नहीं थी, 10-11 बजे से पहले आज लाइट चली गई थी, 11 बजे हालांकि उसका टाइम है लाइट का। तो इसने कहा कि अंडे उबाल दो, हम दोनों खा लेंगे एक एक अंडा और साथ में पराठे। तो मैंने कहा कि खाओगे किस चीज़ से। तो उर्वा ने कहा कि मुझे रोल बना दीजिएगा पराठा, और केचप लगा के ना पराठे में रोल बना दिया था। और उसके बाद फिर मैंने ना इब्राहिम ने तो मीठा पराठा और उबला हुआ अंडा ले लिया था। मैंने फिर चाय का कप पड़ा था वही लेके ना उसके साथ ही थोड़ी सी रोटी खा ली। और यहाँ जी फिर दोबारा मेरे घर के हालात देखें, आज इब्राहिम घर पे है, अल्लाह माफ़ी, इतना इस लड़के ने मुझे आज तंग किया जिसकी कोई हद नहीं। और मोहम्मद आ चुका है। अब ये है कि ये जो दूसरी अलमारी है वो भी मैं खोल चुकी हूँ, दूसरी अलमारी खोली। उसके बाद फिर यहाँ जी मुझे 12-12:30 का टाइम हो गया। तो आज मेरी उर्वा कर रही है जी सफाई, क्योंकि एक बार मैंने झाड़ू लगा लिया था, तो उसके बाद फिर थोड़ा ही कचरा था, मैंने कहा ऊपर ऊपर से कर दो, फिर मैं बेटे पोछा लगाऊंगी। मैं तो बहुत थक गई हूँ। और अभी आपको पता है कि मेरा दूध गर्म करने वाला भी अभी मेरे लिए पड़ा है, दूध गर्म करना है। बच्चों का दूध बिल्कुल ख़त्म हो चुका है पीने के लिए, तो वो गर्म करूँगी। और किचन का भी रहता है थोड़ा काम, बर्तनों का। बाकी नाश्ता वाश्ता खाना वाना तो सारा कुछ हो गया, क्योंकि नाश्ता आज लेट किया है, तो खाना तो अब बनाना नहीं पड़ेगा, दोपहर को रात को ही बनाऊँगी। तो उर्वा मुझे बार बार कह रही थी मम्मा मुझे काम बताएं, मम्मा मुझे काम बताएं। तो इस वजह से बस उर्वा को कहा कि ये कर दो, क्योंकि ये इतना ज़्यादा काम नहीं है। और बच्चियों को ना इस तरह से थोड़े छोटे छोटे काम देने चाहिए, ताकि उनको ना ये लालच होनी चाहिए कि चलो माँ किसी टाइम अगर ठीक ना हो ना तो बच्ची को पता हो। मगर उर्वा तो बहुत छोटी है, मुझे एहसास है इस चीज़ का। वैसा कमेंट्स ना आ जाए कि उर्वा से काम करवाती हो, मगर नहीं, मैंने कभी भी नहीं करवाया। अगर करवाया होता ना तो इस तरह से झाड़ू ना लगाती जैसे वो कर रही थी, कि इधर का कचरा उधर और उधर का इधर। तो यहाँ जी झाड़ू वाड़ू भी लग चुका था। अब मैंने कहा कि मैं दूध जैसे फ्रिज में पड़ा हुआ था ना दूध, तो जैसे ही निकालने लगी इतना जमा हुआ था, थैली नहीं निकल रही थी, बड़ी मुश्किल से निकाल के बाहर रखी पहले। फिर इन लोगों को मैंने नहलाया वलाया, जो भी खाना वो था, हुलिये इनके इतने बिगड़े हुए थे जो, वो साफ़ सुथरा इनको करके इनको कहा कि आप लोग अंदर बैठो और पढ़ो। तो क्योंकि इनका कल फिर दोबारा पेपर है बड़े दोनों का, छोटे का तो अभी पेपर कोई नहीं हो रहा, तो इस वजह से उनको उस काम पे लगा के दूध ऊपर रखा है, दूध ऊपर रख के चूल्हे पे। उसके बाद मैंने ये जी यूनिफॉर्म की तरफ आई हूँ। यूनिफॉर्म मैंने कल नहीं धोए थे, मैंने कहा मोहम्मद का तो रोज़ धोना ही पड़ता है, तो फिर तीनों का इकट्ठा ही क्यों ना धो लूँगी। तो इस वजह से ये भी गो के रखती हूँ 2 मिनट,
پھر اس کے بعد دیکھتی ہوں کہ کیا کرنا ہے۔ ان لوگوں کو میں نے مدرسے بھیج دیا، وہ چلے گئے ہیں۔ اب گھر میں یہ ہے کہ اپنے کاموں کو لگی رہوں گی نا، کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ کون سا کام ہو رہا ہے، کیونکہ جب میں ایک کام کرتی ہوں تو میرا دماغ ایسے کھپتا ہے کہ ساری دنیا سنتی ہوگی، ان کے بچوں کے شور شرابے ہمارے گھر میں، اور سر میں سچی درد ہونے لگ جاتی جتنا یہ لوگ شور کرتے ہیں۔ تو اللہ میاں چلو ان کو زندگی تو دے مگر عقل بھی دے۔ یہاں جی میں وہی تیاری کر رہی ہوں، اپنے ساکس نہیں مل رہے تھے، عروا لوگوں کے پورے ہی نہیں ہو رہے تھے، تو اس وجہ سے میں دیکھ رہی ہوں ادھر ادھر کے ساکس پورے ہو جائیں۔ اور جیسے ہی میں ادھر آئی ہوں نا، یہ دیکھیں کارنامہ، میں سمجھی کہ مشین میں نے کپڑے دھونے والے رکھے نا، ہو سکتا ہے ان میں نہ چلا گیا ہو، مگر یہ میرے لہسن کی بربادی دیکھو۔ میں نے لہسن اتنے شوق سے بیج لگائے تھے نا، بیجا ہوا ہے، تو جی یہ لہسن کا تو ہو گیا کباڑ خانہ بن گیا ہے۔ دیکھیں اب یہ صحیح ہوتا ہے کہ نہیں۔ دودھ بھی میں نے دیکھنا تھا، کسی چیز کی نا ایسے آواز آئی تھی جیسے مطلب دودھ اوپر رکھا ہوا ہے نا کہ ابلنے لگا ہے، تو بس یہ اسی طرح روٹین تو میری چلتی رہتی ہے، چاہے بچے گھر میں ہیں چاہے نہیں ہیں، مگر میں نے تو بیزی رہنا ہی رہنا ہے۔ حالانکہ بچے چلے جائیں تو میں آرام سے لیٹ سکتی ہوں، اتنا ٹائم تو ہوتا ہے میرے پاس، مگر پھر کیا کروں، پھر یہ بھی لالچ ہوتی ہے نا کہ کام بندہ کر لے جو بھی رہتا ہے، کیونکہ بچے جب ہوتے ہیں پھر بھی کام نہیں ہوتا۔ تو دوسرا یہ کہ میں آج الماریوں کو جو ہاتھ لگا بیٹھی ہوں نا، تو وہی میرے لیے بہت ہے، اور تھکا دیا الماریوں نے اتنا۔ حالانکہ الماریاں میں نا صاف کرتی رہتی ہوں تھوڑے تھوڑے دنوں بعد، مگر پھر بھی پتہ نہیں کیوں ادھر کی ادھر چیزیں ہو جاتی ہیں، اور کیسے ہوتی ہیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو اسی تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے بھئی میں پیپسی تو اوپر رکھوں نا پہلے، ایسا نہ ہو کہ یہ بچے دیکھ لیں، بچوں کے آنے سے پہلے پی لوں گی۔ بچوں کو میں یہ پیپسی وغیرہ اور یہ پاپڑ شاپڑ اس طرح کی چیزیں کم ہی دیتی ہوں، اس لیے کہ جی گلے خراب ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے موسم بھی چینج ہو رہا ہے۔ تو یہ میری ساکس وغیرہ بھی مل گئی ہیں بھئی، مجھے یہ تھا کہ کہیں نہ مشین والے کپڑوں میں نہ چلی گئی ہوں، اور مشین والے کپڑوں کو تو ایک ایک کر کے پھر دیکھنا پڑتا ہے نا، بہت مشکل ہو جاتی ہے یہ ڈھونڈنے کے لیے۔ تو آج محمد مجھے جاتے ہوئے مدرسے جاتے وقت کہہ رہا تھا کہ میں اسکول گیا ہوں تو بھیا جائے گا اور وہ آپ بھی جائے گی، میں نہیں جائے۔ میں نے کہا نہیں جی آپ بھی جائے اور آپ ہی بھی جائے۔ تو پھر بس ایسے ہی ضد کی ہے 2 منٹ، پھر جب دیکھا نا کہ میرا کام نہیں ایسے چلے گا تو پھر چلا گیا ہے ویسے آگے۔ اچھا جی، وائس اوور جیسے بعد میں کرتے ہیں نا، مجھے یہ بہت آسان کام لگتا ہے کہ ویڈیو بنا لو اور وائس اوور کر دو۔ یہ دوسرا جو ویڈیو کے ساتھ ساتھ بولنا پڑتا ہے نا، یہ بہت مجھے مشکل لگتا ہے، اور مجھے سچ بتاؤں نا تو مجھے بولنا بھی۔ تو جی اب مجھے دے اجازت، اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔